अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं रमीज अहमद और मैं हूं सहरिश फरहान। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करेंगे। किसने कहा तहरीक अदम एतमाद के बाद 1 साल के लिए वजीर आजम बनूंगा? लाहौर में नैब कोर्ट के बाहर शहबाज शरीफ ने सहाफ़ी के सवाल पर ही सवाल पूछ लिया। बोले, जो अल्लाह की मर्जी है वही होगा। ये फैसला नवाज शरीफ और दीगर जमातों की मशावरत से होगा। ये भी कहा कि तहरीक अदम एतमाद 22 करोड़ आवाम के लिए ला रहा हूँ। एक धेरे की भी करप्शन साबित हो जाए तो कब्र से निकाल कर लटका देना। उसने कहा कि मैं 1 साल के लिए आऊँगा और मैं आऊँगा। मेरी पार्टी के लीडर नवाज शरीफ हैं। पार्टी वो मशावरत करके फैसला करेगी, जो वो हुक्म देंगे मैं उन्हें करूँ। तहरीक अदम एतमाद जो है, हम पाकिस्तान के जो 22 करोड़ आवाम हैं उनकी जो ख्वाहिश है, आप उनके पेश नज़र हम ये कर रहे हैं। कब्र से चले जाऊँगा अगर मेरे खिलाफ एक धेले की अवामी पैसों में एक धेले की करप्शन साबित हो जाए तो कब्र से निकाल कर मुझे आप एक तख्तादार में लटका दीजिएगा। नहर नियाजी गठजोड़ ने इस मुल्क को, इस मुल्क की मईशत को, एतमाद को ठेस पहुंचाया। और अब तुम्हारे घर में हो रही है इमरान खान नियाजी, आसमान से इस वक्त महंगाई बातें कर रही है। तहरीक अदम एतमाद की तारीख तक नहीं आई, लेकिन शेरवानी कौन पहनेगा की नई बहस शुरू हो चुकी है। कुर्सी खाली होने पर कौन बैठेगा, बातें जारी हैं। आपको किसने कहा कि मैं 1 साल के लिए आऊँगा और मैं आऊँगा? इक़्तिदार मिला नहीं और ओहदे पहले बंटने लगे। ये किसी इशारे का कमाल है या कुछ और? मुस्लिम लीग नून का पार्लियामान में मेजॉरिटी है, अक्सरियत है, और उनका हक होगा कि वो अपना वज़ीर आज़म का उम्मीदवार नामजद करे। जियाली क़यादत के बयान के बाद तो शायद मतवालों के दिल में लड्डू फूटने लगे और हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद के लिए एक एक वोट की भीख मांगने वाले हुकूमत गिरने से पहले ही इस सोचो विचार में पड़ गए कि वजीर आजम की शेरवानी किसके नाप की सिलवानी है। अभी तो बर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है। बड़े दस्तरखान सजाने वाले छोटे मियाँ साहब बज़ाहिर तो वज़ीर आज़म बनने को बेकरार है, मगर बातों ही बातों में अपनी क़यादत को बता गए कि सिर्फ 1 साल के लिए नहीं आऊँगा। किसने कहा कि मैं 1 साल के लिए आऊँगा और मैं आऊँगा? सब अल्लाह के हाथ। पार्टी के लीडर नवाज शरीफ हैं, कायद हैं। पार्टी वो मशावरत करके फैसला करेगी, जो वो हुक्म देंगे मैं उन्हें करूँगा। अब्बू जी के लिए वजारत उज़्मा तो साहबजादे के लिए वजारत आला की दौड़ लगी है, लेकिन हमजा को पंजाब का वजीर आला बनाना दीगर अपोजिशन जमातों को हजम नहीं हो रहा, क्योंकि सारे बड़े ओहदे खुद रख लेंगे तो हुकूमती इत्तेहादियों को कैसे आराम करेंगे। अभी तो बर्ची खाने में सामान इकट्ठा हो रहा है। काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन ने अहम बयान दे दिया। कहते हैं सियासी मुलाकातों में ही मसरूफ रहे तो आवाम सियासतदानों पर एतबार करना छोड़ देगी। चौधरी शुजात हुसैन का कहना है कि मुआशी हालात दुरुस्त ना किए तो तमाम सियासतदानों की सियासत खत्म हो जाएगी। काफ लीग के सरबराह ने मजीद कहा कि हर जमात के लीडर मुख्तलिफ बातें और अपना मौक़िफ़ बयान कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान, आसिफ अली जरदारी और शहबाज शरीफ मुलाकात करने घर आए, जिसमें तफसील से बातें हुई। कुछ तजावीज़ ज़ेर गौर आई हैं जिनका जिक्र कबल वक्त होगा। काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन ने अहम बयान दिया है। वो ये कहते हैं कि सियासी मुलाकातों में ही मसरूफ़ रहे तो आवाम सियासतदानों पर एतबार करना छोड़ देंगे। चौधरी शुजात हुसैन का ये भी कहना है कि मुआशी हालात दुरुस्त ना किए तो तमाम सियासतदानों की सियासत ख़त्म हो जाएगी। काफ लीग के सरबराह ने मज़ीद ये कहा कि हर जमात के लीडर मुख्तलिफ बातें और अपना अपना मौक़िफ़ बयान कर रहे हैं। लोगों को खरीदो फरोख्त के बाजार पर इमरान खान ड्रोन हमला करेंगे। वजीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं नवाज शरीफ ने 172 लोग पूरे करने की जिम्मेदारी आसिफ अली जरदारी की लगाई है। इत्तेहादी इमरान खान के साथ रहेंगे, बिकने वाले किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। इदारे मुंतखब हुकूमत के साथ खड़े हैं। नवाज शरीफ ने खरीदो फरोख्त का सारा इख्तियार 172 आदमी पूरे करने आसिफ जरदारी के ज़िम्मे लगाए। अभी कहना शुरू कर दिया है, हमारे बंदों को कॉल आनी शुरू। इस किस्म के मेंबर रखे हैं आप लोगों ने, आपकी सारी ट्रेनिंग इस किस्म की है। अपने बंदों को छांगा मांगा लेके जाओ। सियासत में खरीदो फरोख्त का बाजार अगर शुरू हुआ तो झाड़ू फिर जाएगा। और आप जो ताशें सजा रहे हैं, इमरान खान ने भी छाती के साथ लगा के ताश रखी हुई है। और आपकी खरीदो फरोख्त के जुमा बाजार में इमरान खान सियासी ड्रोन हमला करेगा। और जिनसे आप सलाम दुआ लेने के कायल नहीं थे, न सिर्फ उनके घरों में जा रहे हैं बल्कि उनको तरह तरह की ऑफरें कर रहे हैं। ये सारे मुफाद परस्त इकट्ठे हो रहे हैं, इनको एक खौफ इकट्ठा कर रहा है। हर उस घर में से खैरात वोट की मांगने जा रहे हैं जो घर आपके दिल में खटकता है, वो आपके दिल का साथी नहीं है। इमरान खान के इत्तेहादी इमरान खान के साथ खड़े होंगे।
وفاقی وزیر علی زیدی نے کہا کہ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نہیں زرداری ہیں، لکھنے سے کوئی بھٹو نہیں بن جاتا۔ حقوق سندھ مارچ کے لیے گھوٹ کی روانگی سے پہلے گفتگو میں علی زیدی نے کہا کہ بیبی بلاول تو کراچی کے علاقوں کے ناموں سے بھی واقف نہیں۔ بھٹو تو تم ہو نہیں، نام کے لگانے سے کوئی بھٹو نہیں بن جاتا۔ تو جب تم زرداری ہو تو اپنے والد کی طرح ٹوٹل منافقت تم میں بھری ہوئی ہے، پتہ تمہیں ہے کچھ نہیں، روڈ پہ کبھی تم چلے نہیں ہو، لیاری میں آج تک 8 چوک پہ بیٹھ کے دال روٹی تم نے کھائی نہیں ہے، کبھی مچھر کالونی کی ہو جو تمہارے لوگوں نے انکروچ کرائی ہوئی ہے، پیچھے سے اتنے سارے نام آ گئے وہ پتہ بھی نہیں ہوگا بلاول بیبی کو کہ یہ سارے شہر ہیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اس وقت نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ ہم بھی دلچسپی رکھتے ہیں اور وہ بھی رکھتے ہیں، وہ بھی چاہتے ہیں کہ وہاں امن ہو، استحکام ہو، اور ہم بھی یہ چاہتے ہیں۔ اور دوسرا، ساؤتھ ایشیا کی جو سیکیورٹی ہے، اسٹیبلٹی ہے، اور وزیر اعظم نے انہیں خاص طور پر جو مقبوضہ کشمیر کی صورتحال ہے جو وہاں ہماری نظر میں تشویشناک ہے، اس پر بھی انہیں اعتماد میں اور پاکستان کا نقطہ نظر ان کی خدمت میں پیش کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو بائی لیٹرل کوآپریشن ہے اس کا ایک بہت بڑا جز اور حصہ جو مجھے دکھائی دے رہا ہے وہ انرجی کوآپریشن ہے، چنانچہ انرجی کوآپریشن پر بھی تبادلہ خیال ہوا، اور کئی پروجیکٹس ہیں انرجی کے، لیکن ایٹ دیٹ لیول جو زیادہ فوکس کیا گیا وہ ہے ہمارا جس کو پہلے نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن کہتے تھے، اور پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن سے وہ آج پہچانی جاتی ہے، اس پر تبادلہ خیال ہوا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم نے ٹیلی فون پر بھی صدر پیوٹن سے پہلے بات کی تھی، اور اپنی نشست میں بھی جو ان کی کنسرن ہے آف اے رائزنگ ٹرینڈ آف اسلاموفوبیا، اس پر بھی انہوں نے تبادلہ خیال کیا۔ اس نشست کے بعد اور obviously لنچ بھی تھا، اس نشست کے بعد پھر ہم واپس ہوٹل لوٹے، اور ہوٹل میں جو ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں الیگزینڈر نوواک، وہ تشریف لائے، ان کے ہمراہ ان کے منسٹر آف انرجی تھے، اور جو اب کو چیئر کرتے ہیں جو ہمارا انٹر گورنمنٹل کمیشن ہے جس میں ہمارے جتنی اکنامک ہمارے ایشوز ہیں اس کا ایک فورم طے ہے، اور اس فورم پر ہمارے اکنامک ایشوز طے اور ڈسکس کیے جاتے ہیں، اور سینئر آفیشلز بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اس میں ہم نے جو ڈسکشنز کی میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں۔ ہمارا فوکس رہا بائی لیٹرل ٹریڈ پر، ہمارا فوکس رہا انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز پر کہ کیا امکانات ہے یہاں اور وہاں، تو اس پر ایکسچینج ہوا۔ ہمارا فوکس رہا جیسے میں پہلے عرض کر چکا انرجی کوآپریشن پر، اور انرجی کوآپریشن میں ایک تو گیس پائپ لائن آ گئی نارتھ ساؤتھ، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ذکر کیا کہ ہم روس سے گیس کی خریداری میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ ہم انرجی ڈیفیشنٹ ملک ہیں، ہمارے ہاں گیس کا بحران رہا ہے، ہماری صنعت متاثر ہوئی ہے، ہمارے شہری متاثر ہوئے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں ایک لانگ ٹرم ہمارا G2G ارینجمنٹ ہو جائے روس کے ساتھ، اور جو ازبکستان تک گیس ان کی پائپ لائن آئی ہوئی ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے وایا پاکستان، وایا افغانستان انٹو پاکستان، تاکہ ہماری فیوچرسٹک جو گیس ریکوائرمنٹس ہیں ان کو ہم فلفل کر سکیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ ڈسکشن کی آن دی اسٹیبلشمنٹ آف اے LNG ٹرمینل ایٹ گوادر، اس میں بھی انہوں نے دلچسپی کا اظہار کیا، اور اس پر بھی تبادلہ خیال ہوا۔ اس کے بعد اس نشست کے بعد وزیر اعظم مخاطب ہوئے، اور مجھے بھی موقع ملا، اور ہمارے جو منسٹر فار کامرس ہیں انہیں بھی موقع ملا کہ وہاں ایک جو بزنس رشین اینڈ پاکستانی بزنس مین کا ایک جو وہاں ایک فورم تھا، اس سے بڑی کھل کے بات ہوئی کہ کیا اپرچونیٹیز ہو سکتی ہیں، اور کن کن ایریاز، اور ہم نے ایریاز آئیڈینٹیفائی کیے جہاں ہمارا مستقبل میں ایک کوآپریٹو ارینجمنٹ ہو سکتا ہے۔ ہم نے یہ بھی ڈسکس کیا
کہ کس طرح ہماری اس وقت تجارت کے راستے میں جو پروسیجرل باٹل نیکس ہیں ان کو رفع کیا جا سکتا ہے تو کیسے کیا جا سکتا ہے، اور ہماری جو اکنامک لنکیجز میں مشکلات ہیں، بینکنگ سسٹم میں جو مشکلات ہیں، ان پر عبور کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کی ڈسکشن ہوئی. تو وہاں وہ جو تبادلہ خیال ہوا بہت مفید رہا، اور آپ کو جان کر یہ اطمینان ہونا چاہیے کہ انشاءاللہ مارچ کے آخر میں جو ایک اسلام آباد میں انویسٹمنٹ کانفرنس پاکستان منعقد کرنے جا رہا ہے، اس میں بہت سے لوگوں نے اس میں شامل ہونے کی اور پاکستان آنے کی دلچسپی کا اشارہ بھی دیا. اس کے ساتھ ساتھ میں عرض کرتا چلوں کہ آپ نے وزیر اعظم نے آپ نے دیکھا کہ اپنی دن کا آغاز ان کا جو ہوا وہ تھا لیئنگ اے فلورل ریتھ آن دا ٹوم آف دی ان نون سولجر. یہ وہ حضرات ہیں جو دوسری جنگ عظیم میں جنہوں نے اپنے ملک کے دفاع میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا تھا. وزیر اعظم ایئرپورٹ روانگی سے پہلے جو ماسکو کی سینٹرل ماسک ہے وہاں تشریف لے گئے اور اس کو وزٹ کیا. بہت شاندار مسجد بنائی ہے، دیکھنے سے تعلق رکھتی ہے، وہاں کی جو سہولیات ہیں وہ بھی دیکھنے کے قابل ہیں، اور وہاں جو گرینڈ مفتی ہیں اس مسجد کے ان سے بھی وزیر اعظم کا تبادلہ خیال ہوا، اور انہوں نے بتایا کہ یہاں ایک خطیر تعداد ہے جو رشین فیڈریشن میں مسلمانوں کی ہے، اور تقریباً 25 ملین مسلمان ہیں جو رشین فیڈریشن میں اس وقت رہائش پذیر ہیں. تو وہ بھی ایک دلچسپ ایک گفتگو تھی. آپ نے دیکھا کہ دورے کے اختتام پر جو 2 روزہ دورہ تھا اس کے اختتام پر دفتر خارجہ نے ایک اپنا سٹیٹمنٹ جو ہے سمٹ میٹنگ کا ایک سٹیٹمنٹ ایشو کیا ہے. یقیناً آپ نے اس کا مطالعہ کیا ہوگا، آپ کی نظر کے سامنے سے گزرا ہوگا. اس کے چند جو سیلینٹ فیچرز ہیں میں آپ کے سامنے ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا اور ان کو ریٹریٹ کرنا چاہوں گا. نمبر 1، پاکستان نے ان نشستوں میں جو ہوئی وہاں وزیر خارجہ کے ساتھ، صدر کے ساتھ، سینئر آفیشلز کے ساتھ، ڈپٹی پرائم منسٹر کے ساتھ، پاکستان کی جو کمٹمنٹ ہے ٹو فورج اے لانگ ٹرم ملٹی ڈائمینشنل ریلیشن شپ وتھ رشیا، اس کا تفصیلی گفتگو ہوئی اور تبادلہ خیال ہوا. دوسرا، ہمارا فوکس رہا انرجی کوآپریشن. روس کے ساتھ آنے والے ادوار میں، آنے والے دنوں میں ہماری انرجی کوآپریشن کیسے بڑھائی جا سکتی ہے، اور یہ ہماری معیشت کے لیے بہت ضروری ہے. تیسری چیز، اور ہاں اس پہ یہ بھی ہوا کہ نہ صرف انرجی کوآپریشن بڑھانا ہے، جو ہمارے پروجیکٹ پائپ لائن میں ہیں ان کو فاسٹ ٹریک کیسے کرنا ہے، تاکہ ہماری کوشش ہے کہ ہم جو نارتھ ساؤتھ گیس پائپ لائن ہے اس کی گراؤنڈ بریکنگ جو ہے وہ ہم ٹارگٹ کریں کہ وہ جلد از جلد ہو سکے. اسی طرح ہم نے تبادلہ خیال کا ہمارا فوکس رہا آن دی کنورجڈ انٹرسٹ ان افغانستان. اور یہ بڑی حوصلہ افزا چیز ہے کہ آج افغانستان میں روس کے، پاکستان کے جو سوچ کے زاویے ہیں وہ قریب تر ہیں، اور ہماری آپس میں مسلسل کنسلٹیشن ہے، کوارڈینیشن ہے. جو ان کے اسپیشل انوائے ہیں افغانستان کے ایمبیسڈر کارلوف، جو میری میٹنگ ہوئی تھی فورن منسٹر لیوروف کے ساتھ، وہ اس میں موجود تھے. اور جو دوسری نشست ہوئی جس پہ ڈپٹی پرائم منسٹر کی اور وزیر اعظم کے جو نشست ہوئی اس میں بھی وہ موجود تھے. تو افغانستان پر ہمارا خاصا فوکس ہے، اور اس پہ ہمارے 2 آبجیکٹیوز ہیں. نمبر 1 کو جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہے اس سے وہاں کے عوام کو کیسے بچایا جائے، اور دوسرا اکنامک میلٹ ڈاؤن جو ہے اس سے افغانستان کو کیسے محفوظ کیا جائے، کیونکہ اگر خدا نخواستہ وہاں اکنامک میلٹ ڈاؤن ہوتا ہے تو اس کے جو مضر اثرات ہیں وہ صرف پاکستان پہ نہیں
پورے اس خطے پر اور جو افغانستان کے ہمسائے ہیں ان پر بھی ان کے اثرات نمودار ہوں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے یہ بھی تبادلہ خیال کیا اور ہم نے شیئر کیا کہ انشاءاللہ مارچ کے آخر میں ایک اور نشست ہونے چلی ہے جس میں مجھے دعوت دی گئی ہے، میں بھی جاؤں گا، اور اس میں روس کے وزیر خارجہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور وہ ہے 2 نشستیں ہوں گی اور دونوں چین میں ہوں گی۔ ایک ہوگی نشست آف دی امیجیٹ نیبرز آف افغانستان، یہ 6 ممالک ہیں، اس کا فورم ہے جو پاکستان نے انیشیٹ کیا تھا، اس کی 2 نشستیں ہو چکی، ایک اسلام آباد میں ہوئی، اس کا ابتدا انوگرل سیشن اسلام آباد میں ہوا، میں نے چیئر کیا، اس کی دوسری نشست تہران میں ہوئی، ایران کے وزیر خارجہ نے اس کو چیئر کیا، اور اب اس کی تیسری نشست انشاءاللہ 30 اور 31 مارچ کو چین میں ہونے چلی ہے، اور اس میں روس کو بھی دعوت دی گئی ہے۔ اس پر بھی ہمیں موقع ملے گا افغانستان پہ مزید بات کرنے کا۔ ہماری نشستوں میں ایک اور چیز ہم نے طے کی، اور وہ یہ ہے کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وی اگریڈ کہ جو ہمارا شیئرڈ آبجیکٹیوز ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے گا انٹرنیشنل فوراز پر، ریجنل فوراز پر، اور بالخصوص SCO شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن جس کے ہم اب ممبر ہیں، اور ہماری ممبرشپ میں چین کے ساتھ ساتھ روس نے بھی کلیدی کردار ادا کیا۔ ہم نے ایک اور چیز پر ہم نے توجہ دی، اور یہ بھی امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم جو اس خطے میں خاص طور پہ جنوبی ایشیا میں ہم جو ایک ریجنل امبیلنس کچھ وجوہات کی بنا پر دیکھ رہے ہیں، اور اس پہ جو پاکستان کی تشویش ہے، اس پر بھی ہم نے تبادلہ خیال کیا، اور ان ڈیولپمنٹس پر بھی روشنی ڈالی گئی جن ڈیولپمنٹس کی وجہ سے اس خطے کے امن و استحکام کو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں، اس پر بھی ہماری بات ہوئی۔ اور اگلی چیز میں عرض کرتا چلوں کہ جہاں یہ سب باتیں ہوئیں وہاں وزیر اعظم کو موقع ملا، اور وزیر اعظم کو موقع ملا کہ جو ان کی تشویش تھی جو کہ ایک یوکرین میں صورتحال جنم لے رہی ہے، اس پر پاکستان کا پرسپیکٹو، پاکستان کا نقطہ نظر جو ہے وہ ان کی خدمت میں پیش کریں، اور وزیر اعظم نے میں سمجھتا ہوں بڑے مناسب وقت پر اور مناسب جگہ پر اس کا ذکر کیا۔ میں یہ بھی کہتا چلوں کہ اس میں پاکستان کا تو پہلے دن سے، دیکھیے یہ جو صورتحال آج ہم یوکرین میں دیکھ رہے ہیں، یہ کوئی راتوں رات جنم نہیں لی، یہ پچھلے 3 دنوں میں جنم نہیں لیا، یہ اس کی ایک طویل ایک تاریخ ہے، اور یہ ایوالو کرتی چلی گئی۔ اب اس میں ہماری تو پہلے دن سے یہی کوشش اور خواہش رہی ہے کہ یہ جو ہے، اور ہم امید اور آس لگائے رہے کہ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ ڈپلومیسی کے ذریعے، سفارتکاری کے ذریعے اس کو حل ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان سمجھتا ہے کہ جب بھی کوئی خطہ یا ممالک کسی ملٹری کانفلکٹس میں الجھتے ہیں یا اس سے دوچار ہوتے ہیں تو نقصان سبھی کا ہوتا ہے، خاص طور پہ ڈیولپنگ کنٹریز کا تو بے پناہ نقصان ہوتا ہے، اور ہم نے دیکھا ہم کس طرح پسے ماضی میں جب لڑائی ہوئی، اور ہمارے پڑوس میں آپ نے دیکھا جو پچھلے 20 سال جو ہم نے بھگتا ہے، ہماری معیشت نے بھگتا ہے، وہ پوری پاکستانی قوم اور پورا خطہ اس سے نا آشنا نہیں ہے۔ ہم نے دیکھا کہ اس کے نقصانات ہوتے ہیں، اور اس کے نقصانات نمودار ہو رہے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیں کہ جو تیل کی قیمتیں ہیں وہ $100 فی بیرل سے تجاوز کر چکی ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ اس وقت دنیا کی 2 ممالک ہیں جو تقریباً 1/3 گندم کی پیداوار وہاں ہوتی ہے، ایک روس ہے اور ایک اس کا پڑوسی یوکرین ہے، اور اس کشمکش کی وجہ سے کوئی 7% جو ہے
वो गंदम की कीमत में इजाफा हो चुका है। तो इससे ऑब्वियसली वो कंट्रीज़ जो इन पे इसकी इंपोर्ट पर इन्हिसार करती हैं वो यकीनन उनके लिए मुश्किलात में इजाफा होगा। तो यही हमारा पॉइंट था। पाकिस्तान की हमेशा ये कोशिश रही है और आज भी मैं कहूँगा कि ज़रूरत इस अमर की है, क्योंकि मसला इवॉल्विंग है, मसला नाजुक है, रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया जाए, तहम्मुल का मुजाहरा जो है उसका दामन न छोड़ा जाए। और हम समझते हैं कि अभी भी सफारतकारी को रद्द नहीं किया जा सकता। सफारतकारी के अभी भी इम्कानात मौजूद हैं और उसको जैसे कि सेक्रेटरी जनरल यूएन कह चुके कि गिव डिप्लोमेसी अ चांस, मैं समझता हूँ कि उनकी बात में वज़न है और अभी भी सफारतकारी के ज़रिए मामलात को मज़ीद बिगड़ने से बचाने की सबको कोशिश करनी चाहिए। इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी दौरा रूस पर ब्रीफिंग दे रहे हैं। जंग की वजह से यूक्रेन में पाकिस्तानी तलबा फंस कर रह गए। वालिदैन ने भी शिकवा किया कि पाकिस्तानी सिफारत खाना कोई मदद नहीं कर रहा। तलबा ने एक मेट्रो स्टेशन से अपनी वीडियो शेयर करके बेबसी की कहानी सुना दी। उनके लिए खाने का भी कोई बंदोबस्त है और ना एटीएम से पैसे निकल रहे हैं। तलबा और पाकिस्तान में उनके वालिदैन ने हुकूमत से फौरी इमदाद की अपील की है। यूक्रेन में पाकिस्तानी सिफारत खाने की जानिब से अहम बयान जारी। वतन वापसी के लिए पाकिस्तानी तलबा को जल्द ट्रिपोली पहुँचने की हिदायत कर दी गई। कीव में फंसे पाकिस्तानी तलबा के लिए फोकल पर्सन भी मुकर्रर कर दिया गया। इसी पर बात करेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद अजीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खालिद अजीम साहब, क्या कर रही है पाकिस्तानी हुकूमत इन्हें वापस लाने के लिए? जी देखिए, बहुत संगीन सूरत हाल है। जब जंग होती है तो सारा कुछ ऑड हो जाता है और गैर मामूली हालात हो जाते हैं। तो उसमें मैक्सिमम एफर्ट यही की जा सकती है कि एक तो राब्ते बहाल रहे और लोगों को कहाँ से मदद मिल सकती है इसके बारे में आगाह किया जाए। उसके लिए उन्होंने फोकल पर्सन भी मुकर्रर किया है। टेलीफोन की जो हेल्पलाइन है वो भी कायम कर दी है और इसके साथ साथ हिदायत जो है वो भी जारी कर दी गई है। आमतौर पर वो एडवाइजरी जारी करते हैं, तो ये एडवाइजरी भी जारी हो चुकी है। अब इसकी ज्यादा से ज्यादा तशहीर की जरूरत है। यूक्रेन में मुमकिन है इस अंदाज में तशहीर ना हो, लेकिन यहाँ से अगर तशहीर उसकी हो जाती है तो यहाँ के लोग जो हैं वो अपने उन बच्चों को जो वहाँ पे मौजूद हैं उनकी बात पहुँचा सकते हैं। और त्रिपोली में चूंकि सारे का बंदोबस्त किया गया है, उनके सारे मसाइल जो है उनको हल किया जा सकता है। अलबत्ता हमें इस बात को पेश नजर जरूर रखना चाहिए कि जंग जो है वो एक गैर मामूली सूरत हाल है और उसमें मुश्किलात और मसाइब आते हैं। अलबत्ता सफारत और ये भी उसमें एक मुश्किल है, लेकिन जो राब्ता नंबर है वो हम अपनी स्क्रीन पर चला रहे हैं। जैसा कि आप कह रहे हैं कि तशहीर की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया खालिद साहब डिटेल्स के लिए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने पार्टी की मरकज़ी क़यादत का अहम इजलास आज शाम तलब कर लिया। अपोजिशन की हुकूमत मुखालिफ सरगर्मियों का जायज़ा लिया जाएगा। इसी पर बात करेंगे। टिक्का खान सानी हमारे साथ मौजूद हैं। टिक्का, बताइए क्या एजेंडा है इस इजलास का? जी बिल्कुल, दौरा रूस के बाद ही आते ही वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत का इजलास बुला लिया है, जिसमें वफाकी वज़रा और पार्टी कायदीन शामिल हैं। आज शाम 6 बजे बनी गाला में ये इजलास बुलाया गया है, जिसमें मुल्क की सियासी मंजरनामा और अपोजिशन की हुकूमत मुखालिफ सरगर्मियों का जायजा लिया जाएगा। अपोजिशन की मुमकिना तहरीक अदम एतमाद और लॉन्ग मार्च का भी जायजा लिया जाएगा। इसके साथ साथ इत्तेहादियों के साथ मामलात और पार्टी क़यादत से उस पर मुशावरत की जाएगी। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, वज़ीर प्लानिंग असद उमर, शीरी मज़ारी, शफ़क़त महमूद इसमें शरीक होंगे। आमिर महमूद कियानी बतौर एडिशनल सेक्रेटरी इसमें शरीक होंगे। बहुत शुक्रिया टिक्का आपका। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पैका तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ पीपल्स पार्टी की दरखास्त भी खारिज कर दी। अपडेट्स हासिल करेंगे समा के नुमाइंदे सुहेल रशीद से। सुहेल, बताइएगा। देखिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तहरीरी फैसला जारी कर दिया है और मुस्लिम लीग नून के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से भी जो तरमीमी ऑर्डिनेंस को चैलेंज किया गया था, दोनों दरखास्तों को खारिज कर दिया गया है और अदालत ने यह करार दिया है कि दोनों जमातों के पास जो मुतबादिल फोरम पार्लियामेंट मौजूद है और आइन में तरीकाकार भी दिया गया है मुकम्मल के वहाँ पर कैसा अपना किरदार अदा कर सकती हैं। बेहतर होगा कि अपने मसाइल पार्लियामेंट के अंदर ही अदा करें और आइन के लिए अपना एहतराम अपनी जानिब से जो है उसको जाहिर करें, क्योंकि जब अदालतों में ऐसे मामलात लाए जाते हैं तो उससे ठीक है, पार्लियामेंट फोरम है, वहाँ पर अपना किरदार अदा करें। अपडेट्स के लिए शुक्रिया सुहेल। सियासी कशमकश में सदर जरदारी को बिलावल भुट्टो की शादी की फिक्र, लड़की तलाश करने का टास्क जमात इस्लामी को दे दिया। लड़की जमात इस्लामी की भी हो सकती है। मोहसिन बिलाल की रिपोर्ट।
मंसूरा में लगने वाले कहकों का राज समा ने मालूम कर लिया। सियासी मुलाकात में बिलावल के रिश्ते की बात चल पड़ी। गुफ्तगू के दौरान जमात इस्लामी के एक रहनुमा ने आसिफ अली जरदारी से कहा, आप बिलावल की शादी क्यों नहीं करते? जिस पर साबिक सदर बोले, आप रिश्ता ढूंढने में मदद करें। अमीरुल अजीम ने जवाब दिया, फिर लड़की तो जमात इस्लामी से होगी। आसिफ जरदारी ने कहा, जमात इस्लामी वाले भी अच्छे लोग हैं। इसी पर साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ ने इंकशाफ किया कि इनके ससुराल वाले भी जमात इस्लामी से हैं। आसिफ जरदारी ने कहा कि बिलावल की तरबियत ऐसी की है कि वो हमारी मर्जी से शादी करेगा। मोहसिन बिलाल, समा, लाहौर। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए समा।